बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। 1748 में बरसग़ीर में एक ऐसी रियासत का क़याम आया जिस रियासत ने आहिस्ता आहिस्ता चल के बरसग़ीर में अपने कदम जमाए और कई ऐसी आबादियों का ज़रिया माश बने जिसकी मिसाल आज तक कायम है। लेकिन बरसग़ीर के बाद जब पाक हिंदुस्तान अलहदा रियासतें बनी तो 1947 15 अगस्त को जो जूनागढ़ की एक रियासत है उसके बारे में ये तज़ब्बुब रहा कि ये रियासत या तो हिंदुस्तान के साथ रहेगी या पाकिस्तान के साथ रहेगी। लेकिन बड़ी बहादुरी के साथ उस वक्त के जो नवाब थे मोहब्बत ख़ान साहब, उन्होंने ये फ़ैसला किया कि हम पाकिस्तान के साथ अपना शमूलियत का वो करेंगे और हम पाकिस्तान के साथ रहेंगे। लेकिन शायद ये ऐलान हिंदुस्तान के हुक्मरानों को अच्छा नहीं लगा और उन्होंने चंद दिनों के बाद ही इस रियासत के ऊपर दावा बोला और एक ऐसा तशद्दुद किया जिसके बाद से वो मसला आज तक अदालतों की नज़र है। 1748 का ये जो हिंसा है वो आज तक 78 साल 1947 के बाद से जूनागढ़ मसला कश्मीर की तरह वहाँ की आवाम आज तक इस अजीब व गरीब सूरत हाल का शिकार है कि आया उनके मुस्तकबिल का क्या फ़ैसला होगा। इस दौरान बहुत सारे मसाइल इस फैमिली को आए। इनके एहसानात की अगर मैं दास्तान आपको सुनाना शुरू करूँ तो शायद मेरे प्रोग्राम में इतना वक्त नहीं होगा, क्योंकि जब उस वक्त के नवाब थे, जब पाकिस्तान वजूद में आया तो उस वक्त माली तौर पर पाकिस्तान की इमदाद करने वालों में ये रियासत सफ़े अव्वल की सफ़ में खड़ी थी और पाकिस्तान की हुकूमत को जो उसकी इब्तदाई तनख्वाहें थी यहाँ की मुलाजमीन की, वो तक ये रियासत बर्दाश्त करती थी। इस सिलसिले में कि इस मसले को अब तक पाए तकमील तक ये क्यों नहीं पहुँच सका, जूनागढ़ अब तक पाकिस्तान का हिस्सा क्यों नहीं बन सका, बहुत सारे मसाइल आए होंगे, बहुत सारी ऑफ़र्स इस फैमिली को आई होगी। आज मैं कुछ अंदर की बात और कुछ वहाँ के मसाइल पर मेरे साथ आज जो गुफ्तगू में शरीक हैं नवाब अली मुर्तज़ा गांधी साहब। सबसे पहले तो आपका बहुत शुक्रिया, आज आपने हमें अपने कीमती वक्त में से वक्त दिया। असल में ये जो नई नस्ल है नवाब साहब, ये जानना चाहेगी कि मसला कश्मीर का जो इशू है वो पूरे बरसग़ीर और पूरी दुनिया में बड़ा उजागर रहता है। इसका दिन भी मनाया जाता है, इसमें मज़म्मत का दिन भी मनाया जाता है। एक यहाँ नई नस्ल को जो हमारे तालीमी इदारे में इस पर भी उस पर आगाही होती है, तो ऐसा क्या है कि जूनागढ़ को भी इतना ही अरसा हुआ लेकिन जूनागढ़ का मसला पाकिस्तानी अवाम और नई नस्ल में उस तरह उजागर नहीं है, तो इसमें क्या जूनागढ़ की कोई कोताहियाँ हैं, कोई कमी है या इसमें कोई ऐसे रियासती इदारे शामिल हैं जो ये कोने नहीं देते? आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो आपके चैनल का बहुत बहुत शुक्रिया, आज आप अपना कीमती वक्त निकाल के आए हैं। जी देखिए, बात यह है कि जहाँ तक कश्मीर का ताल्लुक़ है, कश्मीर की आवाज़ तो सब उठाते हैं और उठानी भी चाहिए, मगर अगर आप देखें कि जूनागढ़ जो कि मैं आपको थोड़ा सा पीछे लेके चलूँगा, बरसग़ीर में तक़सीम हिंद से पहले जहाँ पे 562 रियासतें थीं उसमें सेकंड लार्जेस्ट और 7th रिचेस्ट स्टेट थी। तो और नवाबी 100 रियासतें थी, उनमें ही सफ़े अव्वल 562 थी और जो सफ़े अव्वल की 100 थी उनमें ही आपकी दूसरे नंबर पे थी। तो देखिए, कश्मीर का इशू तो हम उठाते हैं मगर कश्मीर का इशू थोड़ा सा जूनागढ़ के इशू से मुख्तलिफ है, क्योंकि कश्मीर के जो महाराजा थे वो महाराजा हरी सिंह, वो हिंदू थे और उन्होंने एक्सेशन जो है वो जाके हिंदुस्तान से किया और वहाँ की जो आवाम थी कश्मीर की, वो इस फ़ैसले से जो है नवाब साहब के वो कतई जो है वो रज़ामंद नहीं थी और आवाम ने वहाँ की बगावत कर दी। और जूनागढ़ का ये था कि जूनागढ़ के जो नवाब साहब थे, हमारे परदादा हजूर लेट हिज़ानस नवाब दिलावर ख़ान जी, उन्होंने जब डिक्लेरेशन करी और पाकिस्तान को, जूनागढ़ को जब पाकिस्तान के अंदर शुमार किया तो वो तमाम वहाँ के जो रिप्रेजेंटेटिव्स थे और तमाम वहाँ के लोगों को कॉन्फिडेंस में लेके और फिर जूनागढ़ को पाकिस्तान का छठा सूबा डिक्लेयर किया। तो ये दोनों अलग अलग इश्यूज़ हैं, मगर यूनाइटेड नेशंस में अगर इंटरनेशनल लॉ की तरफ आप देखें तो ये पाकिस्तान की तरफ से 2 केसेस हैं जो पाकिस्तान के 2 बड़े मसाइल हैं जो कि यूनाइटेड नेशंस में स्टिल पेंडिंग हैं।
اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگ جیسا آپ نے کہا کہ اتنا زیادہ وہ نہیں رہا، جوناگڑھ کو تھوڑا سا جو ہے تھوڑا اتنا سرفیس نہیں کیا، مگر ہم اس کے اوپر اپنی جو ہے ہماری 3 پیڑھیوں سے اسٹرگل کنٹینیو رکھے ہوئے ہیں. ہم لوگ تھرو ویبینارز، تھرو سیمینارز، تھرو پروگرامز لوگوں کو زیادہ سے زیادہ اویئر کرنے کی کوشش کرتے ہیں کہ دیکھیں جوناگڑھ پاکستان کا ایک چھٹا صوبہ ہے، اٹس اے لیگل پارٹ آف پاکستان. جی اچھا، یہ نئی ہمارے جو ناظرین ہیں، کشمیر کا جو کاسٹ ہے اس کے لیے کافی معلومات ہے عوام کو، لیکن جوناگڑھ کی تھوڑی ہماری بھی نالج میں اضافہ ہوگا کہ وہاں کی کتنی آبادی ہے، وہاں کی عوام کیا کشمیری کی طرح آواز نکالتی ہے پاکستان کے لیے، یا اس کا اپنا کیا طرز زندگی ہے؟ جی دیکھیں، میں آپ کو بتاتا چلوں، جوناگڑھ کے اندر جو پاپولیشن تھی وہ 60 to 70% ہندوز تھے اور باقی 30-40% مسلمان تھے. مگر ہمارے یہاں پہ ریاست کے اندر ریلیجس کانسیپٹ تو کوئی تھا ہی نہیں. ہمارے پردادا حضور اور جتنے بھی نوابین 11 نواب جو وہاں گزرے، انہوں نے اپنی عوام کو اتنا خوشحال رکھا ہوا تھا وہاں پہ. آپ دیکھیں وہاں پہ ایجوکیشن جوناگڑھ اسٹیٹ کے اندر تمام فری میسر کیا جاتی تھی. پینسلز، پاکٹ منی وغیرہ وہ بھی ریاست کی ذمہ داری تھی. 3 ٹائم کے لنگر چلا کرتے تھے، کوئی ریاست کے اندر بھوکا نہیں سویا کرتا تھا. اور ہاسپٹلز دیکھیں آپ وہاں کے، اور میڈیسنز وغیرہ بھی سب فری ملا کرتی تھی. تو عوام اتنی خوشحال تھی وہاں پہ کہ کسی قسم کا جو ہے کوئی وہ تھا ہی نہیں اس کے اندر. باقی جہاں تک تعلق ہے، جیسا آپ کہہ رہے ہیں کہ جوناگڑھ بیسکلی جو ہے ایک سونے کی چڑیا کہلاتی تھی. جی بالکل ایسی ہے. جی اچھا، جیسے ہم دیکھتے ہیں کہ ایک کشمیر ایشو ہے، کیونکہ میں یوں کمپیئر کر رہا ہوں کہ دونوں کی ایج جیسی ہے، دونوں کا جو ڈسپیوٹ ہے وہ ایک جیسا تقریباً ہے. تو جیسے وہاں ہم نے دیکھا ہے مختلف تنظیمیں ہیں جو کشمیر کاسٹ کے لیے کام کر رہی ہیں، اور ان کے کچھ لیڈرز بھی ہیں، کچھ شہید بھی ہوئے ہیں، کچھ جیلوں میں بھی ہیں اور کچھ میدان میں بھی ہیں. تو کیا جوناگڑھ میں بھی کوئی اس طرح کی اسٹرگل چل رہی ہے؟ جی دیکھیں، سب سے پہلے تو میں آپ کو یہ بتاتا چلوں کہ میرے جتنے ماشاءاللہ بہت اچھے کانٹیکٹس ہیں وہاں پہ، آج بھی میرے پاس جو ریویوز آتے ہیں وہاں پہ، تو وہ وہاں کے لوگ یہی کہتے ہیں کہ نواب صاحب آپ جو ہے کیا نام ہے واپس آ جائیں. وہی عزتیں ہیں، وہی ان کے جو ہے محبتیں، شفقتیں جو ریاست کے اندر ہوتی تھیں، آج بھی وہی پیٹرن ان کا جو ہے الحمدللہ سے اسی طریقے سے ہے. اچھا، میں یہ جاننا چاہوں گا کہ جوناگڑھ کا جب ایک ایشو ہے تو یقینی طور پہ کچھ وہاں نئی دہلی سے بھی آپ کی بیٹھک کی کچھ آوازیں آتی ہوں گی کہ آئیں بیٹھیں اور اس پر کچھ لے دے کے معاملہ کرتے ہیں. تو کیا اس طرح کی کوئی؟ جی میں یہ سمجھتا ہوں کہ جوناگڑھ واز آفیشلی ڈکلیئرڈ ایز اے پارٹ آف پاکستان جب ہمارے پردادا حضور نے ایکسیشن کیا. بانی قائد جو گورنر جنرل تھے قائد اعظم محمد علی جناح، تو اس کے ساتھ جو انہوں نے ٹریٹی سائن کی قائد اعظم کے ساتھ، تو جوناگڑھ کو تو پاکستان کا جو ہے چھٹا صوبہ ڈکلیئر کر دیا گیا تھا. اس کے بعد 25 اکتوبر کو جب ہمارے پردادا حضور کراچی تشریف فرما ہوئے، اور 9 نومبر کو جو ہے ہندوستان نے غاصبانہ قبضہ ہماری ریاست کے اوپر کیا. تو یہ بیچ کا جو ٹینیور آتا ہے 1.5 سے 2 مہینے کا، اس کے اندر جوناگڑھ کے اندر پاکستان کا جھنڈا لہراتا رہا. تو جوناگڑھ تو پاکستان کا حصہ ہے. جی تو اس طرح ہندوستان کی حکومت نے آپ کو کبھی دعوت دی، بیٹھے ہیں، آئے؟ جی دیکھیں، جہاں تک تعلقات کی بات ہے وہاں پہ میرے کنیکشنز ہیں، اور لوگ مجھے آج بھی اسی طریقے سے چاہتے ہیں جیسا کہ پارٹیشن ایرا سے پہلے چاہتے تھے. تو ظاہر ہے وہ محبتیں ہیں، شفقتیں ہیں، تو لوگ بالکل محبت کے اس میں وہ کہتے ہیں کہ آپ جو ہے جوناگڑھ اسٹیٹ میں پدھاریں. اور ظاہر ہے پھر اس میں کچھ گورنمنٹ کے بھی لوگ ہیں جن کی محبتیں ہیں. نوابین نے کیونکہ وہاں پہ کام ایسے کیے ہیں ریاست کے اندر کہ جو کہ آج تک ہندوستان وہ فیسلٹیز جو ہے وہ ریاست کے اندر پرووائڈ مطلب جوناگڑھ میں پرووائڈ نہیں کر سکا جو اس زمانے میں تھیں. اچھا، جیسے جوناگڑھ کے آپ کے دادا پردادا یہاں تشریف لائے اور پاکستان میں قیام کیا، اور اپنی تمام جائیدادیں، اثاثہ جات سب آپ وہاں پر چھوڑ کر آئے، تو ایسے میں حکومت پاکستان نے کوئی آپ کا ایسا ذریعہ معاش یا آپ کی عوام کا یہاں پر پاکستان میں بسنے والے
उनके लिए कोई ऐसा एहतमाम किया, हुकूमती सतह पर कोई ऐसा फ़ंड आप लोगों के लिए मुख्तस किया? नाज़रीन, ये ऐसा सवाल है जिस पर लोग जानना चाहते हैं कि जो इतनी कुर्बानियाँ जूनागढ़ की हैं, तो उसके लिए जब पाकिस्तान का वजूद अमल में आता है 1947 में, तो जूनागढ़ स्टेट ने पाकिस्तान को रीढ़ की हड्डी जैसी पोजीशन किया और उनको कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना से लेकर लियाक़त अली ख़ान तक ये हौसला दिया कि जूनागढ़ स्टेट आपके साथ खड़ा है, माशी तौर पे भी आपके साथ खड़ा है और वैसे भी पूरी ताकत के साथ आपके साथ खड़ा है। लेकिन आज जब पाकिस्तान को बने 78 साल हो चुके हैं, तो क्या हुकूमत पाकिस्तान अब जूनागढ़ के लिए क्या कर रहा है, नवाब साहब के लिए क्या करना है, इसका मैं आपसे एक जवाब लूँगा छोटे से वक्फे के बाद।